आबाद में हमारे साथ मौजूद हैं जनाब राना सनाउल्लाह साहब जो कि सूबाई वजीर कानून पंजाब हैं, और हमारे साथ मौजूद हैं शेख रशीद साहब जो कि सरबराह हैं अवामी मुस्लिम लीग के। सबसे पहला सवाल मैं उस्मा बुखारी साहिबा से करूंगी। उस्मा, आज जो एक और खबर आई है कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग काफ ने पार्लिमानी कमेटी के सामने अपने इस्तीफे दे दिए हैं, तो वो हुकूमत से अलग होना चाहते हैं। और अभी मैं बात सुन रही थी उनके एक रहनुमा की, तो उनका कहना था कि जी लोड शेडिंग की वजह से जो आवाम इस कर्ब में मुब्तला है और इश्यूज आ रहे हैं, तो उसकी वजह से वो रिजाइन करना चाह रहे हैं, और दूसरे इश्यूज जो उनसे वादे किए गए हैं वो निभाए नहीं गए हैं और पूरे नहीं हुए हैं। और अगर हम बात करते हैं हालात की, तो आज बलूचिस्तान में जो वाकया हुआ है उस पर भी हुकूमत का कोई स्टांस नहीं आता। बदउनवानी, करप्शन, लोड शेडिंग, नेशनल सिक्योरिटी खतरे में, मुस्लिम लीग काफ भी साथ छोड़ गई, क्या करेगी हुकूमत अब? शुक्रिया सोफिया, आपने इतने सारे जो सवाल हैं वो इकट्ठे एक सवाल में कर दिए, तो मैं कोशिश करूंगी कि उसका जो है वो एक जवाब आपको दे सकूं। पहली बात तो ये है, जहां तक आपने क्यू लीग की बात की, तो हमारी नॉलेज में तो ऐसी कोई बात नहीं है। मीडिया रिपोर्ट्स मैंने ज़रूर देखी हैं, और देखिए उनकी पार्टी का इंटरनल मामला है, और जो वो अपनी पार्टी के अंदर बात करें उसको उनका हक है। लेकिन जहां तक लोड शेडिंग की बात है, तो बहुत सारे लोगों के अज़ाइम जो है वो जो है पूरे नहीं हो पाएंगे इस लोड शेडिंग के चक्कर में, जो लोग करने के चक्कर में थे। और इसमें लोड शेडिंग की दो बड़ी प्रॉब्लम्स हुई इस दफ़ा। एक तो जो आईपीपीज और पीएसओ को जो वाजिबात की अदायगी थी उसमें ताख़ीर हुई, और जिस पे जो है वो बिजली की पैदावार रोक दी गई, पहली बात। दूसरी बात यह है कि सिंध में चूंकि फ्लड था और उसकी वजह से उनको पानी की ज़रूरत नहीं थी, तो पानी की जो बहाव है उसमें कमी की गई। तो इस वजह से ये दो वजूहात हुई आर्जी तौर पर लोड शेडिंग के हवाले से। और आज सूरत हाल काफ़ी बेहतर है कल की निस्बत, और आइंदा आने वाले 2 दिनों के अंदर इसकी सूरत हाल मज़ीद बेहतर हो जाएगी। और मैं समझती हूँ कि इसमें तमाम जो लोग हैं उनके कंसर्न्स जो है वो समेत मुस्लिम लीग क्यू के वो पूरे हो जाएंगे। तो वो लेकिन एक बात मैं जरूर सोफिया कहना चाहूंगी, फिर आप लोग जो इतने ज्यादा फसादात हुए हैं, जलाओ घेराव हुआ है, लोग रोडों के ऊपर आए, आप लोग उसका इंतजार कर रहे थे, फिर सर्कुलर डेट के पैसे देने थे? नहीं, देखिए सर्कुलर डेट तो सोफिया 365 अरब रुपए का है, और सर्कुलर डेट जो है वो तो पूरा नहीं दिया गया, अभी भी नहीं दिया जा सकता। लेकिन ये है कि जहां तक आप इनकी मुजाहिरों की बात कर रहे हैं, ये मुजाहिरे करवाए गए हैं, और इन मुजाहिरों को बलवे के अंदर तब्दील किया गया, जिस तरह से सरकारी इमलाक को नुकसान पहुंचाया गया। और उसके बाद आप स्टेटमेंट बिजली से परेशान मतलब बलवे में किया गया, मतलब वो तो कोई भी इंसान जब बिजली होगी नहीं तो वो तो बड़ा नेचुरल सा रिएक्शन है मेरे ख्याल। नहीं, बिल्कुल ठीक है। अगर सोफिया नेचुरल होता तो यकीनन उसके ऊपर कुछ लोग नेचुरली भी जरूर होंगे, लेकिन उसके अंदर कुछ लोग शामिल थे जिनको बलवे के लिए भेजा गया। मुझे ये बताइए, क्या मुजाहिरीन तैयारी करके प्ले कार्ड बना के बैनर बना के लाते हैं, जो उनको पहले से मालूम था कि हमने इसके ऊपर एहतजाज करने जाना है कल रोड्स के ऊपर? और कल मैंने आप ही के प्रोग्राम में सोफिया देखा कि आपने जो फुटेज दिखाया उस पे जो है वो चीजें तोड़ने के बाद गुडियां भी डाली जा रही थी, भंगड़े भी डाले जा रहे थे। तो ये बताइए कि क्या ये मुजाहिरीन थे कि जिनको जो अपना तशद्दुद जो है रास्ता अपना रहे थे अपना गुस्सा निकालने के लिए, या उनको किसी और मकसद के लिए भेजा गया था? और इसमें थोड़ा सा एक फर्क है जिसको मैं समझती हूँ कि देखने की जरूरत है। और दूसरी बात यह है कि हम तो नहीं भागेंगे इस मुल्क से अंदर। हम पर सैलाब की आफत भी आई, हमारे पिछले साल भी सैलाब भुगता, हमने बहुत सारे क्राइसिस के अंदर हम गवर्नमेंट कर रहे हैं, हम तो नहीं भागेंगे। और ये मुल्क हमारा है, इसके लिए हमें स्ट्रगल करनी है। मुश्किल हालात हैं, बहुत इकोनॉमिक्स रिस्ट्रेंट्स हैं हमारी, उसके बावजूद हम मैदान के अंदर हैं, और जितना भी हमसे हो सकता है वो हम करेंगे। और 3000 मेगावाट बिजली हमने ही दी है इस नेशनल ग्रिड के अंदर इन 3 सालों के अंदर। अच्छा चले, राणा साहब मौजूद हैं, थोड़ा सा उनसे भी पूछते हैं, फिर उनसे भी पूछे थे। राणा साहब, अगर मेरी आवाज है तो राणा साहब आपने गुफ्तगू सुनी उस्मा बुखारी की, उनका कहना है कि जी बलवे कराए गए हैं, प्ले कार्ड्स मुजाहिरीन लेकर नहीं आते, आप क्या कहेंगे? देखिए, हमने तो ये एक फैसला किया है कि अगर हुकूमत जो है वो लोगों के मसाइल के ऊपर इसी तरह से बेहिसी का और अदम तआवुन का मुजाहरा करती आ रही है, जिस तरह से अगर इसी रवैये को अगर ये कंटिन्यू करती है, तो हम फिर इन लोगों के साथ हैं, हम इन लोगों के प्रोटेस्ट पे जो है इनके साथ खड़े होंगे। और उस्मा का ये कहना है कि कल जो तोड़ फोड़ हुई है, बलवे हुए हैं, एक तो वो कराए गए हैं, दूसरे जो मुजाहिरीन आते हैं वो प्ले कार्ड लेकर नहीं आते, और तीसरे के जब वो जलाओ गिराव हो गया तो फिर भंगड़े और लुटियां भी डाली वो इन्वॉल्व थे। हैं क्या उस्मा? गुजरावाला के 2 नून लीग के एमपीएस जो है, मीडिया ने जिनको रिपोर्ट किया है वो इन्वॉल्व थे इन बल्बों के पीछे। नून लीग के 2 एमपीएस भी मीडिया ने रिपोर्ट किया है, वो भी इन्वॉल्व थे इस सारे झगड़े में। देखिए, इसमें यह है कि जब 18 घंटे की लोड शेडिंग होगी और फिर कोई ये तवक्को करे कि लोग जो है वो बाहर निकल के प्रोटेस्ट भी ना करें, तो मैं समझता हूँ कि ये उसकी अपनी सोच है।
جب 24 گھنٹے میں سے یعنی 12-13 دن کا دن ہے اور 18 گھنٹے کی لوڈ شیڈنگ ہے تو ہاؤ اٹ از پاسبل کہ لوگ جو ہیں وہ اپنے گھروں میں جو ہے وہ اس یعنی گرمی کے موسم میں اور ان کے یعنی بچوں کے پاس جو ہے وہ یعنی کھانے کو نہیں ہے، گھر میں نہ پانی پینے کے لیے ہے نہ نہانے کے لیے ہے، تو ایسے حالات میں ان یعنی مشکلات میں کوئی آدمی بھی جو ہے وہ اپنے گھر میں بیٹھا نہیں رہے گا اور وہ پروٹیسٹ کے لیے باہر آئے گا۔ اور میں یہ ایک بات کہہ دوں، اگر یعنی کسی کو اس بات کی غلط فہمی ہے کہ وہ عوامی نمائندہ یا وہ سیاستدان جو اس مشکل گھڑی میں ان لوگوں کے ساتھ ان کے پروٹیسٹ میں ان کے اس مسئلے میں ان کے ساتھ آگے کھڑا نہیں ہوگا، ان کے ساتھ اظہار ہمدردی نہیں کرے گا، ٹھیک ہے وہ پروٹیسٹ کریں اور وہ پروٹیسٹ پرامن کریں۔ ہماری یہی کوشش ہے کہ ہم جب ان کے ساتھ ان کے پروٹیسٹ میں شامل ہوں تو ہم ان کو پرامن رکھنے کی کوشش کریں، ہم ان کو جلاؤ گراؤ اور توڑ پھوڑ نہ کریں، اس سے ان کو روکیں، اور جہاں جہاں پہ بھی جو ہے وہ عوامی نمائندے ہوں گے تو انشاءاللہ تعالیٰ وہاں پہ آپ یہ دیکھیں گے کہ یہ چیز جو ہے وہ کنٹرول ہوگی۔ لیکن جو عوامی نمائندہ ان لوگوں کے ساتھ اظہار ہمدردی نہیں کرے گا وہ کل کو اپنے حلقے میں نہیں جا سکے گا۔ عظمیٰ کچھ کہہ رہی تھی؟ صوفیہ، مجھے خوشی ہے کہ رانا صاحب نے ایڈمٹ کیا کہ ان تمام بلبوں کے پیچھے نون لیگ کے جو ہے وہ ممبران موجود تھے، انہوں نے جو ہے جسٹیفائی کیا ہے کہ وہ انہوں نے ان کے پیچھے موجود نہیں تھے، ہم ان کے آگے موجود ہیں، ہم ان لوگوں کے ساتھ ہیں، ان لوگوں کے ساتھ کھڑے ہیں، اور اگر حکومت نے اس کے باوجود یہ 18 گھنٹے کی لوڈ شیڈنگ کو ختم نہ کی تو پھر یہ گلی محلے سے یہ ملبے جو ہیں یہ جی ٹی روڈ پہ آئیں گے، یہ موٹر وے پہ آئیں گے اور ان کا رخ پھر اسلام آباد کی طرف بھی ہوگا اور ہم اس وقت بھی ساتھ ہوں گے۔ اس میں اب قطعی طور پہ کسی قسم کی کوئی جو ہے مجھے تھوڑا سا موقع دے دیں، شیخ صاحب بھی موجود ہے، چلیں ایک بیچ ایک نیوٹرل بندے کا پوائنٹ آف ویو لیتے ہیں۔ شیخ صاحب آپ نے گفتگو سنی، تمام تر حالات دیکھے، لاہور کا کیا حال ہوا ہے، گجرات کا، فیصل آباد کا، اور مطلب باقی جو حالات ہیں، آج صبح کیسے ہوئی ہے، کیا حال چل رہا ہے، آپ کیا کہیں گے؟ کیا ہم اس وقت ہم کسی سلوشن کی طرف جا رہے ہیں؟ ہم کو مل بیٹھ کر کوئی سلوشن فائنڈ آؤٹ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں؟ اے پی سی بھی ہوئی، کچھ پتہ نہیں چلا، اس کے بعد پھر یہی سامنے آ رہا ہے، آپ کیا کہیں گے؟ یہ ان کا کہنا کہ 2 ایم پی اے ساتھ تھے، وہ تو خود لیڈر ان کے کہہ رہے ہیں کہ ہم ساتھ ہیں، تو 2 ایم پی اے تو کچھ معنی نہیں رکھتے جب پارٹی یہ ڈیسائسو ہے اور ان کی نواز شریف صاحب نے یہ کہا کہ وہ خود نکلیں گے ان کے ساتھ، تو پھر آپ 2 ایم پی او کی بات تو ایسے ہی بے وزن ہو جاتی ہے جب پارٹی خود اسے اون کر رہی ہے کہ ہم اس کے ساتھ ہیں۔ ثانیہ یہ ہے کہ یہ مس مینجمنٹ اور مس گورننس، میں اب سن نہیں رہا، عظمیٰ مجھے تصویر میں نظر آ رہی ہے، کچھ بول رہی ہے۔ اچھا، اوہو، عظمیٰ کی آواز نہیں آ رہی۔ میرا سوال صوفیہ پہنچا دیں کہ میرا کنسرن جو ہے وہ بلوا کرانے پہ ہے، سرکاری املاک کو نقصان پہنچانے پہ ہے۔ عظمیٰ کا کنسرن یہ ہے، وہ کہہ رہی ہے کہ اس کا کنسرن یہ ہے کہ بلوا کیوں کرایا گیا، سرکاری املاک کو نقصان کیوں پہنچایا گیا۔ میڈیا پر بیٹھ کر ان بلووں کو ہوا دینے کی بات کر رہے ہیں اور کہہ رہے ہیں ہم کریں گے، تو یہ کیا ہوگا پنجاب کے اندر؟ جی شیخ صاحب۔ میری بہن، یہ جو کچھ ہو رہا ہے یہ آپ کو بھی پتا ہے، پولیٹیکل ووٹ آپ لے کے آئی ہیں، وہ بھی لے کے آئے ہیں۔ انفیکٹ یہ ہے کہ بجلی کا مسئلہ تو پیسے دینے کا مسئلہ ہے، یہ تو ایسا مسئلہ نہیں ہے کہ 22-23 ہزار ہماری پروڈکشن ہو سکتی ہے اور جو 8-9 یا 10 ہزار پر آ گئی ہے، اس پہ سوچنا حکومت کا لازمی کام ہے۔ یہ صرف لوگوں کی سونے کی مسئلہ نہیں ہے، یہ درزی کی استری کا بھی مسئلہ ہے، ڈرائی کلیننگ کا بھی مسئلہ ہے لوگوں کا، یعنی ایک پوری سرپلس جو سسٹم ہے، اور ایران تک بارڈر پر گیس آگئی ہوئی ہے، ہمت کرنے کی ضرورت ہے۔ نہیں سر، وہ میری کل بات ہوئی ہے تمام ایکسپرٹ سے، کل شو میں نے ایکسپرٹ بلایا تھا، انہوں نے کہہ دیا یہ سب سہانے خواب ہیں جس کی پلاننگ ہوتی ہے، کوئی ایک سسٹم ان پلیس ہوتا ہے، اس کی کوئی پلاننگ نہیں ہوئی ہوئی۔ چائنا سے بجلی کا بھی وہ ایک سہانا خواب ہے جو ہم سب دیکھ رہے ہیں، کوئی اس پہ کوئی عمل درآمد نہیں ہوا ہے ابھی تک، کل میری بات ہوئی ہے۔ دیکھیں چائنا کا مسئلہ تو دیکھیں، میں سمر مبارک کی بات کر رہا ہوں، چائنا کی بات نہیں کر رہا۔ سمر مبارک نے سپریم کورٹ میں آ کے، ڈاکٹر سمر مبارک نے بیان دیا ہے۔ چائنا کی میں صورتحال سمجھتا ہوں کہ چین کی کیا صورتحال ہے اور کن چیزوں میں انٹرسٹڈ ہے، میں اس میں نہیں جانا چاہتا، لیکن میں اپنے گھر کی بات کر رہا ہوں کہ ڈاکٹر سمر مبارک صاحب نے کہا کہ میں ایک چھوٹی سطح پر ایک ماڈل جو ہے وہ تھرکول کا کرنا چاہتا ہوں، اور آپ دیکھیں نا، پن بجلی 1 روپے پہ ہے، آئی پی پی 14 روپے پہ ہے، یہ جو پرائیویٹ یونٹ لگائے ان کو پتہ نہیں کیا کہتے تھے، یہ جو ناکام ہوئے جس پر سپریم کورٹ نے ایکشن لیا، وہ 17 روپے پہ ہے، اور اگر 1 لاکھ کا ڈاکٹر صاحب کہتے ہیں کہ کیپیسٹی ہو سکتی ہے ٹائم، تو ہمیں یوٹیلائز کرنا، کسی ایک مسئلے کو تو حل کرنا چاہیے۔
کسی ایک مسئلے کے تو ہمیں حل کرنا چاہیے، اور یہ لوگوں کا رائٹ ہے. لوگوں کا اگر باہر نکلتے ہیں تو دیکھیں دنیا میں ہمارے پڑوس میں بغیر لیڈر کے لوگ نکلے ہیں. یہ اچھی بات ہے لیڈر ان کے ساتھ ہوں، سمجھاوے میں آئیں، لیکن دنیا میں یمن میں، جارڈن میں، مصر میں، یہ سارے ملکوں میں، سیریا میں فرسٹ ٹائم میں نے انٹرنیشنل چینلز پر یہ کہتے سنا ہے کہ جو لوگ ہیں ان کی شناخت ہی نہیں ہے، ان کا نام ہی ان کے پاس نہیں ہے. تھوڑا سا موقع دیں، ابھی فی الحال وقت ہوا ہے ناظرین ایک مختصر سے وقفے کا. شیخ صاحب سے واپس آئیں گے، ہمارے ساتھ رہیے.